अस्सलाम वालेकुम। आज बच्चों हम अपना सबक पहले पिछला सबक दोहराएंगे। जैसा कि आप जानते हैं हम रेशों की पहचान के बारे में पढ़ रहे थे। रेशों की पहचान हम 5 तरीक़ों से करते हैं, वो हमने पिछले सबक में देखा। उसके बाद हमने ये देखा कि उन 5 तरीक़ों को आज़माते हुए हम मुख्तलिफ़ किस्म के कपड़ों पर जब अमल करते हैं तो उससे हमें क्या मालूम होता है, कैसे पहचान आती है कि ये कौन सा कपड़ा है या कौन सा रेशा है। आज हम उससे अगला उन्वान की तरफ चलते हैं, जिसमें जैसा कि हमने पहले भी पढ़ा कि हमारा जो फाइबर है या रेशा जो है वो रॉ मटेरियल है, वो हम कहाँ से हासिल करते हैं, वो कुदरती तरीके से हासिल करते हैं, वो हम जानवरों से हासिल करते हैं, फिर हम इंसानी खुद साख्ता रेशे इस्तेमाल करते हैं और इसके अलावा कीमियावी रेशे इस्तेमाल करते हैं। आज जो हमने पढ़ना है, आज हम उसके मज़ीद गहराई में जाएंगे कि सबसे पहले हमारे नेचुरल फ़ाइबर कौन से हैं। नेचुरल फ़ाइबर जैसे आपने को मैंने बताया था कि ये कुदरती रेशे हैं, वो जिनको हम इंसान नहीं बनाते, ये कुदरत हमें प्रोवाइड करती है। जैसे कि कपास का अमल, कपास जो है वो ज़मीन से हासिल होती है। इसी तरह फ्लेक्स का पौधा जो है वो हम ज़मीन से हासिल करते हैं, जिससे हम लिनन बनाते हैं। यानी वो रेशे जो हम पौधों से हासिल करते हैं उन्हें हम नबाताती रेशे कहते हैं। ये कुदरती रेशों की 2 अक़साम बनती हैं, यानी वो रेशे जो हम ज़मीन के अंदर से हासिल करते हैं पौधों की सूरत में, और वो रेशे जो हम जानवरों से हासिल करते हैं। वो कौन से कहलाते हैं? वो हैवानाती रेशे कहलाते हैं। याद रखिए कि कुदरती रेशे 2 किस्म के होते हैं। एक वो रेशे जो हम पौधों से हासिल करते हैं, दूसरे वो रेशे जो हम जानवरों से हासिल करते हैं। ये हमारे कुदरती रेशे हैं। अब सबसे पहले हमने ये देख लिया कि कपास और लिनन जो है ये हमारे नबाताती रेशे हैं, और ऊन और रेशम जो हैं ये हमारे हैवानाती रेशे हैं। अब हमने ये देखना है कि जैसे कि हमने पिछली देखा कि हमने 5 अमल किए जिससे इन चीज़ों के, इन कपड़ों को हमने पहचाना। अब आज हमने पढ़ना है कि कपास के रेशे से बने हुए जब कपड़े की पहचान की जाती है तो उससे हमें क्या पता लगता है, कौन कौन से पहचान है कि ये कपड़ा सूती है। नंबर सबसे एक जो है कि सूती कपड़े का, जैसे मैंने आपको बताया था कि ऊन के रेशे बहुत छोटे होते हैं। मैंने एग्जाम्पल में भी दिखाया था कि ऊन के रेशे बहुत बारीक और छोटे छोटे होते हैं। बाज़ औक़ात उसका रेशा थोड़ा सा लंबा भी होता है। जब उनको आपस में जोड़ कर बनाया जाता है तो जो ज़रा लंबे रेशे तैयार होते हैं उनसे जो सूती धागा तैयार किया जाता है वो ज़रा मज़बूत कपड़ा बनाता है। लेकिन वो रेशे जो बहुत इंतहाई छोटे होते हैं, जब उनको जोड़ कर धागा तैयार किया जाता है तो वो धागा इतना मज़बूत नहीं होता, वो ज़्यादा जोड़दार होता है। आप ये देखें, आप अगर एक धागा ले लें, उस धागे का लंबा हिस्सा तोड़ेंगे तो वो उसकी गिरा दूर तक जाएगी, इन दूर आएगी ना, तो उस दरमियान में जहाँ गिरा नहीं होगी वो धागा मजबूती से काम करेगा। उसके बरक्स एक वो धागा जो जगह जगह से टूटा हुआ है, जब आपने उसकी जगह जगह गिरे लगाई हैं तो उसमें वो मजबूती नहीं आती। बिल्कुल इसी तरह सूती धागे में जो छोटा रेशा होता है उससे हल्की क्वालिटी का कपड़ा बनता है, यानी वो कपड़ा जो है वो इतना मजबूत नहीं होता। जबकि कपास के लंबे रेशों से जो धागा तैयार किया जाता है उससे मजबूत सूती कपड़ा तैयार होता है। दूसरी पहचान ये है कि सूती कपड़े की कोई चमक नहीं होती। सूती कपड़े की कोई चमक नहीं होती। इसमें आप ये देखें कि आपकी ये क्वालिटीज़ लिखी हुई हैं। नंबर 1 में आप थोड़ा रीडिंग करती हूँ, ये आपने खुद भी पढ़ना है इसको और इसको याद करना है। कपास के लंबे रेशे जो हैं लंबाई में छोटे और बड़े होते हैं। लंबे रेशों से तैयारशुदा धागे में कम जोड़ होते हैं, इसलिए उनको रेशों से तैयार करदा कपड़ों से ज़्यादा मजबूत और हमवार होते हैं। उसके बरक्स छोटे रेशों से तैयारशुदा धागे में ज़्यादा जोड़ होते हैं, इसलिए उससे हल्की क्वालिटी का सूती कपड़ा तैयार होता है जो ज़्यादा पायदार नहीं होता। दूसरे है उसमें कुदरती चमक नहीं होती, लिहाजा इससे तैयार करदा कपड़े में खुद साख्ता चमक पैदा की जाती है। आपने देखा होगा, आप लॉन का कपड़ा या आप सूती कपड़ा लेकर आते हैं
تو وہ ریشمی کپڑے کے بنسبت کم چمکیلا رہے، لیکن اگر غور کریں روشنی پڑتی ہے تو اس کے اوپر ہاتھ پھیرے تو ایک ایسی تہ سی لگتی ہے جیسے یہ اس کے اوپر کچھ لگا ہوا ہے، وہ اس کی مصنوعی چمک پیدا کی جاتی ہے، صوتی کپڑے کی اپنی چمک کوئی نہیں ہوتی، جیسے مرسرائزڈ کپڑے اور کاٹن ساٹن وغیرہ جو ہے۔ صوتی ریشہ موصل حرارت ہے، یعنی یہ حرارت کو اپنے اندر جذب کر لیتا ہے، جیسے گرمیاں آتی ہیں تو ہم صوتی کپڑا پہنتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ نمی کو جذب اور خارج کر دیتا ہے، اس لیے صوتی کپڑے گرمیوں کے لیے بہترین سمجھے جاتے ہیں۔ نمبر 4، اس کو صفائی اور دھلائی اس کی آسان ہوتی ہے، لہٰذا اسے ابلتے پانی میں ڈال کر جراثیم سے پاک کر اسٹیرلائز کر لیا جاتا ہے، اس لیے آپ دیکھیں جتنے میڈیکل میں استعمال ہوتا ہے کاٹن اور اس کا پٹی ہر چیز جو ہے وہ صوتی کپڑے کی ہوتی ہے۔ نمبر 5، صوتی ریشہ جو ہوتا ہے وہ جاذب ہونے کی وجہ سے آسانی سے رنگا جا سکتا ہے، لیکن اونی اور ریشمی کپڑوں کے مقابلے میں صوتی کپڑے کے رنگ جو ہوتے ہیں وہ پختہ نہیں ہوتے۔ صوتی کپڑے مضبوط اور پائیدار ہوتے ہیں، لیکن مصنوعی ریشوں سے تیار کردہ کپڑوں کے مقابلے میں یہ کم پائیدار ہوتے ہیں، یعنی جو ہم انسانی خود ساختہ ریشے یا کیمیکل کے ریشے سے جو بھی کپڑا تیار کرتے ہیں وہ کپڑا ان کی بنسبت صوتی کپڑے کی بنسبت مضبوط ہوتا ہے۔ صوتی کپڑے میں گرمی کو برداشت کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے، اس لیے صوتی کپڑوں کے لیے تیز گرم استری استعمال کی جاتی ہے۔ صوتی کپڑے پر عام الکلی یا ہلکے تیزاب کا اثر نہیں ہوتا، اس لیے اسے تیز صابن سے دھویا جا سکتا ہے۔ دھلائی میں ریشمی کپڑوں کی طرح زیادہ احتیاط درکار نہیں ہوتی، لیکن تیز تیزاب سے یہ کپڑا جل جاتا ہے۔ صوتی کپڑے میں پر پھپھوندی بہت، یعنی جسے ہم پنجابی میں الیل آنا کہتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا صوتی کپڑا نمی جب لگتی ہے تو وہ اس پہ کالک آ جاتی ہے، اسے فنگس بھی بولتے ہیں، پھپھوندی کو انگلش میں فنگس کہتے ہیں، لگنے سے داغ پڑ جاتے ہیں جس کا اتارنا مشکل ہوتا ہے، اس لیے صوتی کپڑے اگر نمدہ رہ جائیں یا برسات کے موسم میں کوئی نمدار جگہ پر پڑے رہیں تو اس پہ یہ فنگس آ جاتی ہے، اس سے داغ دبے پڑ جاتے ہیں اور جس کا سے داغ اتارنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ پھر یہ صوتی کپڑے کی پہچان یہ ہر قسم کے یعنی زنانہ، مردانہ، بچگانہ کپڑوں میں کے لباس کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس کے علاوہ پردے، صوفے، لحاف ہر جگہ پر ہم صوتی کپڑے کا استعمال کرتے ہیں، بستر کی چادریں، تولیے وغیرہ بھی اس سے بناتے ہیں۔ سب سے بڑی خوبی اس کی یہ ہے کہ مریضوں کے بستر اور علاج کے لیے یہ وہ واحد کپڑا ہے جو ہم ہاسپٹلز میں بھی استعمال کرتے ہیں، کیونکہ یہ حفظان صحت کے اصولوں کے لحاظ سے محفوظ ہوتا ہے، یعنی اس کو اسٹیرلائز کیا جا سکتا ہے، یہی وجہ ہے کہ اسے ہر جگہ پر ہم اسے استعمال کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا کہ ریشم کا کپڑا جو ہے اس کی یہ چند خوبیاں ہیں کہ یہ لمبے ریشوں والا مضبوط ہوتا ہے، ہلکی کوالٹی والا مضبوط نہیں ہوتا، اس کی قدرتی چمک نہیں ہوتی، اس کو مصنوعی طور پر تیار کیا جاتا ہے، دھلائی اور صفائی میں آسان ہوتا ہے، اس کو آسانی سے کیونکہ یہ جاذب ہے آسانی سے رنگا جا سکتا ہے، مضبوط اور پائیدار ہوتا ہے، گرمی اور برداشت کر سکتا ہے، پھپھوندی اس پر جلد اثر انداز ہو جاتی ہے، نمی کی صورت میں اس پر فنگس لگ جاتی ہے، اس کو زیادہ احتیاط کی ضرورت نہیں ہوتی، یعنی اس کو ہم رفلی استعمال کر سکتے ہیں، حفظان صحت کے اصولوں پر اترتا ہے اور اس کو جو ہے وہ زیادہ تر ہاسپٹلز وغیرہ میں بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ میں ابھی فی الحال اس کے سوال جواب نہیں دوں گی، اس کے بعد اگلے چیپٹر پڑھنے کے بعد پھر میں اس کے سوال جواب دوں گی۔ امید ہے آپ اس کو سمجھیں گی اور اس کو یاد کرنے کی کوشش کریں۔